बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की। आज कारोबारी हफ्ते का आखिरी रोज था। ट्रेडिंग में मिला जुला रुझान देखा गया। सरमायाकार इंतहाई मुतात हैं। सियासी हलचल की वजह से सेलेक्टेड स्टॉक्स में काम हुआ है। 100 इंडेक्स की क्लोजिंग 63,000 के लेवल पे हुई। 354 पॉइंट्स का इसमें इजाफा देखा गया। इंटरडे में हाई 63,000 का ही लेवल रिकॉर्ड किया गया। इंटरडे में लो 100 इंडेक्स रहा 62,400 पे। ओवरऑल 334 कंपनीज में हमने काम होता हुआ देखा। 217 कंपनियों के शेयर्स में इजाफा और 91 कंपनियों के शेयर्स में कमी हुई। मजमूई तौर पे सिर्फ 26 मिलियन शेयर्स का आज लेन देन हुआ। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा करेंसी मार्केट में डॉलर फिर सस्ता हुआ है। 279 के फिगर्स पे इंटरबैंक मार्केट में डॉलर ट्रेड होता हुआ देखा गया। इसमें कमी देखी गई। ट्रेडिंग के दौरान 20 पैसे की भी कमी हुई, 15 पैसे की भी कमी हुई। 279.48 के लेवल पे इंटरबैंक मार्केट में डॉलर हमने देखा ट्रेड होता हुआ। इसके अलावा मैं आपको प्रोग्राम में आज बताऊंगा कि पाकिस्तान स्टील स्टेक होल्डर्स ग्रुप ने निगरान वज़ीर आज़म को खत लिखा है और इसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान स्टील की ज़मीन के लिए या पाकिस्तान स्टील मिल को चलाने के लिए कोई मौसर पॉलिसी बनाई जाए। उस खत में इन्होंने ये गुजारिश की है निगरान वज़ीर आज़म से कि पाकिस्तान स्टील मिल को मज़ीद मालियाती तबाही से बचाया जाए। इस खत में मतन अपनाया है पाकिस्तान स्टील स्टेक होल्डर्स ग्रुप ने कि पाकिस्तान स्टील में प्रोफेशनल मैनेजमेंट की तकर्रुरी की जाए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लगाया जाए। पाकिस्तान स्टील के नुकसानात वाजिबात 700 अरब रुपए से तजावुज़ कर चुके हैं, इसको कंट्रोल किया जाए। पाकिस्तान स्टील को यौमिया 10 करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है। ममरेज़ खान ने ये लेटर लिखा है निगरान वज़ीर आज़म को और इसमें उन्होंने अपील की और उनका लेटर में मज़ीद ये कहना है कि मुख्तलिफ कब्ज़ा माफिया ने ज़रूरी मकासद के लिए स्टील मिल की ज़मीनों पर कब्ज़ा कर लिया है। तो इस हवाले से निगरान वज़ीर आज़म को स्टेप उठाएं। खैर ख़त बहुत ताख़ीर से लिखा है, बहुत पहले लिख देना चाहिए था। बहरहाल इस टॉपिक को आज हम तफसीली डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान स्टील मिल कितने साल से बंद है, तबाही का कौन ज़िम्मेदार है, क्या मामलात हैं, क्या वजूहात है कि स्टील मिल अब तक दोबारा स्टार्ट नहीं हो सकी। हर हुकूमत आती है ये दावा करती है कि अब हम स्टील मिल को चला देंगे, लेकिन वो स्टील मिल को चलाने में नाकाम रहती है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि मुल्क भर में फी तोला सोना 1400 रुपये महंगा हो गया है। पाकिस्तान जेम्स एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन ने आदाद शुमार जारी कर दिए हैं। 24 कैरेट फी तोला सोना महंगा होने के बाद 2,17,700 रुपये का हो गया है। 10 ग्राम सोना 1,201 रुपये इजाफे से 1,86,643 रुपये पर पहुंच गया है। इंटरनेशनल मार्केट में सोना $14 इजाफे के बाद फी ऑन सोना $2,074 का हो गया है। इसके अलावा एक बड़ी खबर है कि यूएस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने सिंध और बलूचिस्तान के किसानों को एक आगाही प्रोग्राम उनके लिए वो आगाज़ करने जा रहा है और 600 किसान हैं सिंध और बलूचिस्तान के जिनको वो तरबियत देंगे डिजिटल फार्मिंग की। और डिजिटल फार्मिंग से जाहिर सी बात है हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो परवान चढ़ेगा। और पाकिस्तान के ज़रूरी शोबे के लिए एक और अच्छी खबर है, यूएई ने भी बहुत बड़ा ऐलान किया है कि वो एग्रीकल्चर सेक्टर में बड़ी सरमायाकारी करने जा रहे हैं। और अब यूएस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने भी ये बहुत बड़ा ऐलान किया है कि वो भी 60,000 किसानों को ज़रूरी टेक्नोलॉजी की तालीम से और उनको ट्रेनिंग से आरास्ता करेंगे। यूएस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने कहा है कि वो अप्रॉक्सीमेटली $20 मिलियन की रकम पाकिस्तान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पर सर्व करेगा। यूएस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट किसानों को टमाटर, मिर्च, केले और खजूर की काश्त के जदीद तरीके बताएगा। ये खुशाइन बात है कि अब हम ज़रूरी इनकलाब की तरफ जाएंगे और एग्रीकल्चर सेक्टर पाकिस्तान की बैकबोन है। इन तमाम पॉइंट्स को हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। स्टील मिल की तबाही का जिम्मेदार कौन है, इस हवाले से हम फोकस करेंगे आज प्रोग्राम में। यहाँ वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। पाकिस्तान स्टील मिल की तबाही का जिम्मेदार कौन है? हर हुकूमत आती है और ये दावा करती है कि हम स्टील मिल को चला देंगे, लेकिन वो चला नहीं पाती। स्टील मिल बंद है, हज़ारों मुलाजमीन इस वक्त फारिग हैं। स्टील मिल कौमी असासा है और पाकिस्तान की पैदावार में स्टील मिल का किरदार हमेशा से अहमियत का हामिल रहा है, लेकिन स्टील मिल बंद है। प्राइवेटाइज़ करने की कोशिश की गई, नहीं स्टील मिल को प्राइवेटाइज़ किया गया। उबरी हुकूमत ने भी कहा कि हम स्टील मिल को प्राइवेटाइज़ कर देंगे, बाद में प्राइवेटाइज कमीशन से स्टील मिल का नाम निकाल दिया गया। स्टील मिल आज ज़बू हाली की जानिब गामज़न है, कोई पुरसान हाल नहीं है, कोई स्टील मिल को दोबारा चलाने के लिए पॉलिसी मुरतब नहीं कर रहा है। वजह क्या है, वजूहात क्या है, आखिर क्या किस वजह से आज हम स्टील मिल की तरफ से मुंह मोड़े हुए हैं, इन तमाम पॉइंट्स पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं साबिक चेयरमैन पाकिस्तान स्टील मिल लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब। बहुत शुक्रिया अब्दुल क़य्यूम साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो सर ये बता दें कि आज स्टील मिल जिस नहज पर पहुंच गई है, आज स्टील मिल बंद है, कोई हुकूमत उसको चला नहीं पा रही, वजह क्या है, किसको तबाही का जिम्मेदार समझते हैं?
देखिए बहुत मेहरबानी आपने लाइन पे लिया। किसी भी मुल्क की जो तरक्की है उसका राज सनती तरक्की पे होता है, सनती सेक्टर। और सनती सेक्टर की बुनियाद जो है वो स्टील इंडस्ट्री पे होती है। और हम खुशकिस्मत हैं कि 70 और 80 की दहाई में ये हमारी एक स्टील मिल जिसकी एनुअल पैदावार 1 मिलियन टन थी, वो 1.1 मिलियन टन तो वो लगी। और इसने उतार चढ़ाव देखा। मैं जनवरी 2004 में इसका चेयरमैन पोस्ट हुआ। फिर 2004 का पूरा साल, 5 का 2006 सितंबर में मैं निकला। मैं जब गया तो तकरीबन 8 से 10 अरब की ये मकरूज थी और लाइबिलिटीज ये इसकी और थी, कुछ हबीब बैंक का ब्रिज फाइनेंसिंग लोन वगैरह थे। तो अल्लाह का करम, उन 3 सालों में ये सारे लोन्स खत्म हुए, प्रॉफिट में गई। और मैं जब छोड़ के आया तो 10 अरब रुपए बैंक में सेविंग पड़ी थी और तकरीबन 12 अरब के खाम माल और फिनिश प्रोडक्ट्स पड़े थे। को 22 अरब की ये पैसे थी। उसके बाद मैं दुख से ये कहता हूँ कि देखें ये नाकामी आप कहते हैं, वजह क्या है? वजह हमारी गवर्नेंस की कमजोरी, हमारी पोलिटिसाइजेशन ऑफ दीज इंस्टीट्यूशंस के एक हुकूमत प्राइवेटाइज करना चाहती है, दूसरी जो है वो उसके खिलाफ खड़ी हो जाती है। यूनियन के अंदर पॉलिटिकल पार्टियां घुसी हुई हैं, करप्शन रैम्पेंट है। उसके बाद आपका कोई एहतसाब का निज़ाम ऐसा नहीं कि इसको देखा जाए कि क्या आप इसको या पब्लिक सेक्टर में रख के एफिशिएंसी से चलाएं या इसको फिर प्राइवेटाइज करें और ट्रांसपेरेंटली प्राइवेटाइज करें। ये अगर जो हुकूमतें कमजोर होती हैं वो न चला सकती हैं और वो उस वक्त भी डंडी मारती हैं जब इसको बेचना होता है। तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। और आप कहते हैं ना रिस्पॉन्सिबल कौन है? हम सब जितनी हुकूमतें हैं ये आती जाती रही हैं, ये सारी रिस्पॉन्सिबल हैं, बिकॉज ये एक बहुत बड़ा जुर्म है अपनी माइशत के साथ। और आज भी उसका ना उसको बेचते हैं ना उसको चलाते हैं। हालांकि एक बहुत बड़ा एक असास है। स्टील टेक्नोलॉजी एक एसेट समझा जाता था लॉन्ग टाइम बैक, जब वो ऐसे था जैसे मिसाइल टेक्नोलॉजी है। हमने बहुत इंजीनियर ट्रेन किए, उनको हमने यूक्रेन भेजा, ऑस्ट्रिया भेजा, रशिया गए, चाइना गए, और वो बहुत सारे लोग कनाडा में काम कर रहे हैं। वो ये थी तो इसके स्कूलों में ट्रेनिंग करके गए और बहुत से लोगों ने बहुत सा काम किया होगा, लेकिन इसको लूटा भी दोनों हाथों से है। और आई एम श्योर के जो भी अभी हुकूमत आए इसको फौरी तौर के ऊपर ये देखे कि अभी इसके एसेट और लाइबिलिटीज क्या है और इसका कोई हल निकाले। अब्दुल कयूम साहब, आप समझते हैं कि नौमुंतखब हुकूमत जब वजूद में आएगी तो वो स्टील मिल पर भरपूर तरीके से तवज्जो मरकूज कर पाएगी? क्योंकि हमारी जेब में तो पैसे नहीं है, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं और स्टील मिल पे अरबों रुपए का इस वक्त बोझ लादा हुआ है। तो किस तरीके से मैनेज हो पाएगा? पॉलिसी तो हम बना नहीं सकते, IMF के प्लान में। देखें, कोई भी ऐसा चैलेंज नहीं होता जिसको आप फेस न कर सके। ये एक इंडस्ट्री है। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर मुल्क है, मिसाइल ताकत है, अल्लाह का करम है 24-25 करोड़ मुल्कों को। तो हम एक इंडस्ट्री को सही तरीके से या चलाएं या प्राइवेटाइज करें। अभी जो हुकूमत आएगी वो अगर इसको नहीं करेगी तो वो ये लीक होता रहेगा, इसकी वजह से मईशत को नुकसान होगा। इसके ऊपर अगर आप जैसे अपने इंट्रो में बता रहे थे 10 करोड़ रुपए रोज का इसका जो है जाया हो रहा है, तो क्यों जाया हो रहा है? हु इज रिस्पॉन्सिबल? इसकी जमीन है 19,000 एकड़, जिसमें से कुछ 4,500 एकड़ पे ये प्लांट वलांट है। बाकी तो एक और मैं देखता हूँ तो सोशल मीडिया पे कोई somebody saying कि जी ये तो मतलब 19,000 एकड़ के पता नहीं कितने खरब मिल जाते हैं, ये वो भी सारी फ्यूटाइल बातें। उसकी वजह ये वहाँ स्टील टाउन बना हुआ है जिसके अंदर 4,000 क्वार्टर्स हैं। वहाँ गुलशन हदीद है, जो लोगों के प्लाट अलाट हुए उनके घर बने हुए हैं। वहाँ आप ये देखें कि आपका ये जो सारा एरिया है इसके अंदर आपकी जेटी है और चीजें हैं। तो सारी चीजें बेचने वाली नहीं है। वो जो जिसके ऊपर प्लांट लगा हुआ है ये म्यूटेटेड है फेडरल के पास और इसकी जो इंतकाल हुआ है। और अभी इसको संभालने वाली बात है कि कुछ स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर हो और वो इसका एडमिनिस्ट्रेशन भी संभाले और शेयर हुकूमत के पास रहे और ग्रेजुअली इसको फिर प्राइवेट अपने जो वर्कर्स हैं उनको दे दिया जाए या इसको खुद चलाया जाए। आफ्टर ऑल सारे चलाते हैं ना बैन। अभी देखो चीन की सारी तरक्की का राज इसी में है कि उन्होंने पब्लिक सेक्टर में अदारों को चलाया। अब्दुल कयूम साहब, जब आप थे चेयरमैन स्टील मिल के तो उस वक्त आप प्रॉफिट में लेके गए ऑर्गेनाइजेशन को
और सारे आपने लोन्स उतार दिए, बल्कि आपने टैक्स भी फाइल किया। उस वक्त फिर ये बातें होने लगी कि इसको प्राइवेटाइज कर दें। अब जब स्टील मिल बर्बाद हो चुकी है, बंद हो चुकी है, तो फिर प्राइवेटाइज क्यों नहीं किया जा रहा? क्या वजह समझते हैं आप? सही टाइम पे देखिए, प्राइवेटाइज अगर कर दिया जाए तो स्टील मिल चल जाए, गलत टाइम पे प्राइवेटाइज करने की बातें हो रही थी, करप्शन हो रही थी, व्हाइट क्राइम हो रहा था, इस पर क्या कहेंगे आप? जी हाँ, देखिए, मतलब है कि हर चीज के करने का ट्रांसपेरेंट तरीका है ना। मसला ये बना था जब जी। ये उस वक्त प्राइवेटाइज हो रही थी, मेरे आखिर में जब मैं एंड के ऊपर पहुंचा, तो फैसला ये हुआ था कि प्लांट वो खरीदेंगे 21 अरब 68 करोड़ का, और जमीन इसमें शामिल नहीं होगी कौन क्योंकि खरीदेंगे? जमीन किसको देने काफी की बात महंगी। हो रही थी? ये देखिए, एक कंसोर्शियम, जी। यानी पहले 19 पार्टियां इंटरेस्टेड थी, ओके। फिर कम होके 12 रह गई, फिर 5 रह गई, और 5 ने 2 ग्रुप बना लिए, एक में 2 पार्टियां इकट्ठी होगी, एक 3, और एंड के ऊपर वो मिली भगत, फिर नूरा कुश्ती शुरू होगी, क्योंकि जो एक खरीदने वाले इंटरेस्टेड थे उन्होंने कहा तुम आओ बोली दो, 1 2 3 करके, तो ये सारी मिली भगत थी। और दैट इज वाई मैंने खत लिखा था उस वक्त के प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ को, जी। एक कॉन्फिडेंशियल, और उसमें मैंने कहा था ये डाका है और ये नूरा कुश्ती हो रही है, हमें जरूरी है प्राइवेटाइज करने में हर्ज कोई नहीं है, चूंकि बाद में लोग आके इसको लूटेंगे, अभी इसके पास पैसा भी पड़ा हुआ है, हमने 6 अरब का इनकम टैक्स भी दिया है, 10 जी। अरब हमने सेल्स टैक्स में भी जमा कराया है। तो वो उन्होंने मतलब है उस तरह करके, तो जब कोर्ट में केस किया, तो कोर्ट के अंदर, ये सुप्रीम कोर्ट में, तो जो लेने वाले थे उन्होंने कहा नहीं जी, हम तो 21 अरब में इसकी लैंड भी इसमें शामिल है। मकसद ये है कि उस वक्त भी अगर हम एहतियात से काम लेते और ये देखते कि आप कुछ शेयर बेचते, और कुछ मैंने इनको रिकमेंड किया था जी। कि इसको आउटराइट प्राइवेटाइज करने की बजाय हम इसको पहले एक्सचेंज में रजिस्टर कराएं, इसके शेयर की वैल्यू बेटर करके, और जी। फिर इसके शेयर अपने लोगों को बेच देते हैं, अपने जो वर्कर्स हैं, और ग्रेजुअली इसको प्राइवेट सेक्टर में, यही हमारे जो फाइनेंशियल विजर्ड थे, अकील करीम डैडी के पास कुछ एक कंपनी थी, उनको मैंने हायर किया था, उन सारों ने यही रिकमेंड किया था, और बाद में इन्होंने 21 अरब 68 करोड़ में टिका दिया। और अगले दिन ही ऑब्जर्वर की हेडलाइन थी, जी। अकील करीम डैडी ने कहा मैं 40 अरब की खरीदना चाहता हूँ। अच्छा। फिर वो शोर मच गया और अदालत ने किया, ये अनफॉर्चुनेट था कि जी। फिर ये सारा प्रोसेस उसके बाद चला ही नहीं। तो उस वक्त ये प्राइवेटाइज मिनिस्ट्री के कलमदान जिनके पास था और जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन लोगों ने आपकी बात नहीं सुनी, फिर आपको बालात मजबूरी परवेज मुशर्रफ को खत लिखना पड़ा? जी जी, मैं तो अपने तौर पे ना, मैंने कहा कि देखिए, परवेज मुशर्रफ अल्लाह उन्हें बख्शे, उनके साथ हम इकट्ठे, मतलब है पेटी भाई ये थे, हम जी। मेजर इकट्ठे थे, तो मैं समझता था कि किसी भी अपने सीनियर से जो वफादारी या लॉयल्टी का मायार है जी। वो यही होना चाहिए, तो उनको हकायत बताया जाए। मैंने बताया, शौकत अजीज साहब को बताया, शौकत अजीज साहब इंटरेस्टेड थे, वो कहते थे $1 में भी चली जाए तो चली जाए, जो मर्जी हो जाए, उनका एक अपना व्यू पॉइंट था। और अब्दुल हफीज मैं ये शेख भी कहता थे था, उस टीम में, जो शौकत अजीज की टीम थी। जी जी, हफीज शेख साहब जो थे वो प्राइवेटाइजेशन की जो मिनिस्ट्री है उसके हेड थे पहले, और उसके बाद फिर मेरे ख्याल है कोई और आए। तो मकसद ये है कि ये मिस हैंडल होता रहा मसला, और कभी इसको हम दयानतदारी के साथ इसको ठीक तरीके से उजलत में न करते, चूंकि कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि देयर आर एरर्स ऑफ ओमिशन एंड कमीशन, and they said that this process is being done in indecent haste, कि बहुत जल्दी उजलत में हम क्यों करना चाहते हैं, इस तरह का था। लेकिन फिर वो पीछे चला गया। उसके बाद फिर हमारी पॉलिटिकली भी ये जो हमारा सिस्टम है ना, जी। इसमें ब्लैकमेलिंग भी बढ़ी है। जी। यानी एक जमात आती है, वो प्राइवेटाइज करना चाहती है, दूसरी कहती है ओवर अवर डेड बॉडी, जी। वो यूनियंस को एक्टिवेट करती है, फिर यूनियंस का एक अलग रोल, यूनियन भी लेबर की मदद के लिए तो यूनियन का रोल है, लेकिन टोटल सिस्टम को ब्लैकमेल करने के लिए तो यूनियन का रोल नहीं है। पीआईए की हालत यही है, स्टील मिल की हालत यही है, जी। जहां फिर यूनियनिज्म में आप पॉलिटिकल, अदरवाइज जो लेबर यूनियन है उनका एक बड़ा अच्छा रोल है कि लोगों के जो है हकूक है मजदूर के, उनके लिए काम किया जाए। तो मैंने भी उनके साथ काम किया बड़ा अच्छा 3 साल अल्लाह के करम से। लेकिन अभी मेरे ख्याल में जो हुकूमत आए वो फौरी तौर पे इसका फैसला करे, ताकि ये जो हमारे लाइबिलिटीज हैं ये बढ़ती न जाए। अब्दुल कयूम साहब, यहाँ मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद मैं आपसे इसी टॉपिक को कंटिन्यू करूंगा।
वेलकम बैक। अब्दुल कयूम साहब, आप पे प्रेशर आया, आप सिस्टम के खिलाफ खड़े हुए, आपने स्टील बिल को तरक्की की राह पर गामजन किया, आपने प्रेसिडेंट को खत लिखा उस वक्त के, तो फिर प्रेशर तो आया होगा आपके ऊपर भी। या देखिए, प्रेशर तो ये ऑब्वियसली इन अदारों में अगर आप दयानतदारी से काम करें जी तो ये पुरानी प्लांट हैं, इनके अंदर मसाइल हैं। कोक ओवन बैटरी के अंदर कुछ फ्लेम्स निकलते थे, कुछ उसको ठीक करना था। ऊपर से इन्होंने ये जो प्राइवेटाइजेशन ऑर्डिनेंस जब है, उसके मुताबिक जब आप किसी अदारे को प्राइवेटाइजेशन की लिस्ट पे आते हैं तो उसके ऊपर आप कोई पैसा खर्च नहीं कर सकते, मेजर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। अभी मेजर इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी स्टील मिल में, तो जब पीछे से आपके जहाज आ रहे हैं, आयरन और ऑस्ट्रेलिया से और कनाडा से आ रही जी है, आपके कोकेन कोल आ रहे हैं, तो प्रेशर तो बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन और मुझे ये प्रेशर तो था कि जैसे भी हो रहा है इसको होने दे। तो मैंने कहा जी होने दे, मैं तो एक एम्प्लॉई हूँ स्टील मिल का, मैंने तो कुछ नहीं कहा, मैंने तो सिर्फ आपको ये बताना है कि जो कुछ हो रहा है ये गलत हो रहा है, और इसके अंदर जो है ये शॉर्टकट्स ना मारें और इसको किसी तरीके के साथ करें, और ये जो कीमत लगा रहे हो ये ठीक नहीं है, चूंकि ज़मीन भी इसकी है 4,500 एकड़, इसकी एक अपनी जेटी है और समुंदर के अंदर, ये जी पोर्ट कासम की गोद में है। आप करें इसके अंदर कोई 110 किलोमीटर रोड नेटवर्क है, 72 किलोमीटर रेलवे लाइन है, को 18 रेल की इंजन उसके अंदर है, इसका अपना पावर हाउस है 165 मेगावाट का, 100 बेड का अस्पताल है, इसके बिल्कुल। अपना कैडेट कॉलेज है, 4,000 क्वार्टर्स है। तो ये स्टेट विद इन स्टेट है, तो इसको तरीके से देखते हैं ना कि जब आप कुछ बेच देंगे कुछ छोड़ेंगे तो फिर उसका भी तिया पांचा हो जाएगा। तो मेरी अपनी रिजर्वेशंस तो थी, लेकिन ऑनेस्ट टू गॉड मैं आपको ये बताऊं कि जी मैं प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ बिल्कुल नहीं था, और मैंने लिख के प्रेसिडेंट को जो लेटर भेजा, जिसकी कॉपी आज भी मेरे पास मौजूद है, जो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी मंगाया, उसमें मैंने कहा था कि प्राइवेटाइज करने में हर्ज कोई नहीं है, चूंकि लूटर्स और प्लंडरर्स जो हैं जी वो दोबारा भी आके इसको तबाह कर सकते हैं। लेकिन इसका कोई तरीका ऐसा निकालें कि आप एक ऐसे इन्वेस्टर को दें जो इसको चलाए, और यहाँ हमारे मजदूरों को एम्प्लॉयमेंट मिले, स्टेक होल्डर्स का अपना इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो, और वो मैंने तो बड़ी सिंसियरिटी में 3 साल गुजारे। तो मेरे जी ऊपर प्रेशर सिर्फ यही होता था कि मिल के अंदर बहुत सी ऐसी चीजें करनी पड़ती, करप्शन को रोकना है, ये डीलर माफिया था, यूनियन के अंदर कई लोग पोलिटिसाइज थे, गड़बड़ करते थे। लेकिन खुदा का करम है, मैं वो करता रहा। मुझे हार्ट का इशू हो गया था वहाँ, मैं फिर इधर आया AFIC में, फिर मेरे 3 स्टेंट्स हार्ट के पड़े, लेकिन अल्लाह का करम है मैं स्टिल एंड उसको फाइट करता रहा, और स्टील मिल को मैंने नीचे नहीं जाने दिया। लेकिन अब फिर जब इन्होंने प्राइवेटाइजेशन लिस्ट में किया तो फिर गड़बड़ हो। अब्दुल कयूम साहब, अभी अगर आपको मिसाल के तौर पे मैं खुशगुमान होकर आपसे ये सवाल कर रहा हूँ, आपको कहा जाए अब आप स्टील मिल की भागदौड़ संभालें, जो भी हुकूमत आती है, तो क्या आप ये कलमदान ये मनसब लेकर स्टील मिल को दोबारा चला पाएंगे इतने चैलेंजेस के साथ? देखें, बात यह है कि अब चूंकि लाइबिलिटी का जो आप जिक्र कर रहे हैं, जी मैनी 100 बिलियंस है, बिल्कुल इसका फैसला तो गवर्नमेंट ने करना है ना कि उस लाइबिलिटी को कैसे ये उठाएंगे, इन्होंने तरीका क्या करना है। अभी ऐसी सूरत हाल में जब उसको खंडरात बना दी है, तो वो मुझे कहें कि जाएं जी आप इसको चलाएं, ना आपके पास पैसा है, ना आपके पास कोई, ये इसके कॉन्ट्रैक्ट 5-5 साल 10-10 साल पहले होते हैं जी के कॉन्ट्रैक्ट की। आयरन ओर कहाँ से आएगी, कोकिंग कोल कहाँ से आएगा, ब्लास्ट फर्नेस जो के अंदर ब्रिक लाइनिंग होती है, अगर भट्टी बुझ जाए तो वो ब्रिक्स नीचे अंदर गिर जाती है, फिर बिलियंस ऑफ रुपीस खर्च करने पड़ते हैं उसको बनाने में। अभी इसको एक्टिवेट करने के अंदर भी को बाहर के इन्वेस्टर्स हों जो इसमें पैसा लगाएं, और फिर ये 5-7 सालों के अंदर खड़ी हो सकती है। क्योंकि अभी भी इनके साथ के जो प्लांट रशिया ने बेचे थे वो टर्की में भी और कई कंट्रीज के अंदर भी काम कर रहे हैं, लेकिन अभी ये काफी पुराना हो गया है जी इसके अंदर, और फिर जैम हो जाता है जब आप चलाते नहीं है। तो इसलिए मेरे ख्याल में टैलेंटेड लोग मौजूद होंगे। हम अभी काफी अपना, जब मैं इसकी 72 तो ऊपर स्टेयर्स है, मैं तो ऊपर चिमनियों पे चढ़ जाता था, आता था जाता था, तो कोई यंग लड़के इंजीनियर्स जो बहुत ज्यादा वर्स हों विद स्टील टेक्नोलॉजी, जी उनको लगाया जाए तो इसको आगे चलाया जा सकता है। कोई बंदा भी, वो कहते हैं ना कि इनडिस्पेंसेबल नहीं होता, तो मैं ये नहीं समझता कि सिर्फ मैं ने चलाया तो मैं ही चला सकता हूँ। अच्छी टीम लगाएं, मेरिट पे लोगों को लगाएं,
پولیٹیکل بھرتیاں نہ کریں، پولیٹیسائز نہ کریں ادارے کو، ان سے بتا نہ مانگیں، جی تو آئی ایم شیور ہر ادارہ چل سکتا ہے۔ مطلب عبدالقیوم صاحب اس کا ایک واحد اور آخری حل یہی ہے کہ اس کو پرائیویٹائز کیا جائے. اگر پرائیویٹائز کرنا اس کا واحد حل ہے تو پھر عبوری حکومت نے پرائیویٹائز کمیشن سے اس کا نام کیوں نکالا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں انہوں نے بھی آئی ڈونٹ نو کہ کسی پریشر میں آ کے مجھے کسی، چونکہ یہ لینڈ لی تھی اسٹیل مل کے لیے اور اس وقت سستی یہ سندھ گورنمنٹ سے لی تھی، بعد میں یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کو ایکسپیڈائٹ کرایا، پھر جنرل ضیاء الحق صاحب اس کے پیچھے پڑے رہے، پریزیڈنٹ اسحاق صاحب نے کی. ایکچولی یہ کانسیپٹ جو تھا وہ ایوب خان کے ٹائم پہ تھا اور اس کا کانٹریکٹ یحییٰ خان نے سائن کیا تھا رشین کے ساتھ، اور پھر یہ بڑھتی گئی اور آگے آتی گئی. تو ابھی آئی ڈونٹ نو کہ دیکھیں، یا وہ کہتے ہیں نا پٹ اپ اور شٹ اپ، یہ انگریزی کا وہ محاورہ کہتے ہیں، جی یا ہمیں اس کو چلانا چاہیے خود اور یا اس کو دے دینا چاہیے. حکومت کو کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا. یو ہیو ٹو پک اپ دی جو بھی اس کی لائبلٹی ہے، کچھ زمین بیچ کے لے لیں، کچھ کریں. اس کی تقریباً 2500 ایکڑ زمین تو ہم نے ایک ڈاؤن سٹریم انڈسٹری ہے، ابھی وہ پی آئی ڈی سی کے پاس غالباً دے دی تھی. میں نے تو اس وقت بھی اس کو روکتا رہا کہ یہ اسٹیل مل کی جگہ ہے، پی آئی ڈی سی کو نہ دیں، جی ہم اس کو چلا سکتے ہیں. کس نے 300 یہ ایکڑ کس نے اس دی کا تھی تو جو ہے، زمین؟ کس نے زمین دی تھی یہ اس وقت شوکت عزیز صاحب تھے نا پرائم منسٹر، تو ان کے انہوں نے آرڈر یہ پہ دی تھی؟ کہا کہ دیکھیں 2500 ایکڑ تو اس کی اپنی زمین ہے جو ڈاؤن سٹریم انڈسٹری کی رائٹ فرام دی بگننگ، جس میں پاک سزوکی وغیرہ بھی لگا ہوا ہے اور بڑی انڈسٹریز کچھ لگی ہے، بڑا اچھا، اور بھی بیچنا تھا. تو وہ پھر مجھے کہتے تھے کچھ 2-2500 ایکڑ اور بھی دے دے پی آئی ڈی سی کو. تو میں نے کہا یہ تو ساری میں نہیں دے سکتا کیونکہ یہ اسٹیل مل کی زمین ہے، اس کو ہم ہی زیادہ بہتر چل. انہوں نے کہا پی آئی ڈی سی. میں نے کہا تھی پی آئی ڈی سی کے پاس 23 بندے ہیں، 7 گاڑیاں ہیں. اسٹیل مل ایک بہت بڑا ایک ادارہ ہے، میرے پاس گیس ہے، میرے پاس پاور ہاؤس ہے، میرے پاس پانی ہے، سمندر کا چینل ہے، جی میں اس کو بیٹر چلا سکتا ہوں. تو لیکن میرے آنے کے بعد وہ انہوں نے کیبنٹ نے فیصلہ کیا اور وہ بھی زمین لے لی، کوئی 500 ایکڑ اور زمین لے لی. یہی بندر بانٹ کر کے اور اس کی ادھر سے کھینچا تانی کر کے اس کی انکوائری ہونی چاہیے پوری طور پہ اور دیکھا جائے اور اس کو آگے چلانا چاہیے. میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں. عبدالقیوم صاحب، کون سے دور حکومت میں اسٹیل مل کو سب سے زیادہ خسارہ رہا؟ آپ کا کیا تجربہ ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ دیکھیں مجھے تو ابھی حکومتوں سے ریلیٹ تو مجھے نہیں پتا کہ کیا میں کروں، لیکن میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جب پرویز مشرف صاحب نے مجھے لگایا تو میں اس کو پرافٹ میں لے آیا. جی پرافٹ میں میرے سے پہلے کرنل افضل مرحوم کے ٹائم میں بھی یہ پرافٹ میں تو آئی، لیکن جو لونز تھے اور لائبلٹیز تھی وہ کلیئر نہیں ہوئی، وہ ابھی پے کرنی تھی. اس سے پہلے جنرل سبی قبر زمان کے ٹائم بھی اس کے اوپر کام ہوا اور انہوں نے بھی دیانتداری سے کام کیا. لیکن میرے ٹائم میں یہ ہوا کہ ساری لائبلٹی بھی زیرو ہو گئی اور سیونگ بھی ہمارے پاس آ گئی اور پرافٹ بھی اتنا کبھی بھی نہیں ہوا. 18 ارب روپے کا گراس پرافٹ تھا، جی جس میں سے 6 ارب ہم نے انکم ٹیکس دیا گورنمنٹ کو. چونکہ لائبلٹی جب زیرو ہو جائے تو ٹیکس واجب ہو جاتا ہے، پہلے تو ٹیکس بھی کوئی نہیں دیتا تھا. جی اور 12 بلین نیٹ ٹیکس تھا، نیٹ ہماری سیونگ تھی جی اور وہ ہمارے پاس تھا. تو حکومتوں میں یہ دیکھ لیں کہ مختلف لوگ آتے جاتے رہے اور انفارچونیٹلی وہ اس کو مطلب اپنی کھاد بناتے رہے. پھر یونینزم میں بہت سے پولیٹیکل لوگ، وہ لوگ جو اسٹیل مل کا امپلائی بھی نہیں ہے، جی اس کو بھی ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ وہ بھی اسٹیل مل کی یونین کا صدر ہو سکتا ہے. ابھی ایک بندہ جو باہر بیٹھا ہے جی وہ صدر بن گیا اور وہ کہتا ہے مجھے گاڑیاں اتنی دو، مجھے ٹیلی فون بھی دو، مجھے کمرہ بھی دو، اور اندر آ کے وہ پالیٹکس کرتا ہے. وہ کہتا ہے اچھا آفیسرز کی پوسٹنگ مجھے بتائے، میں بتاتا ہوں، وہ جی ایم ادھر کیوں گیا، ادھر گیا. بخدا یہ تو مطلب ہے ایک ایسا ماسی ویڑا بن جاتا ہے. میں نے کسی کو الاؤ نہیں کیا. کون اور سی پولیٹیکل مجھے پارٹیز کا سب سے زیادہ انفلوئنس رہا ہے یونینز میں جس کی وجہ سے پرابلمز رہی ہیں؟ دیکھیے میں ابھی یہ مختلف، جب تو ملٹری رول تھے جی پھر تو اتنا زیادہ نہیں تھا، لیکن مختلف ایم کیو ایم کا ادھر اس یونین میں ضرورت تھا، پی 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 کا تھا. ہر پارٹی کے پیچھے، ہر جی یونین کے پیچھے جماعت ہوتی تھی. تو جی وہ کر کے تو پھر اس سے گڑبڑ ہوتی رہی. لیکن میرے خیال میں سینٹرل اتھارٹی کمزور ہونا، جی آپ کی گورننس اگر ٹھیک نہ ہو، جی اگر کوریڈورز آف پاور میں اسلام آباد میں جو بندے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ادراک نہ ہو کہ آن گراؤنڈ کیا ہو رہا ہے،
تو پھر چیزیں نہیں چلتی. تو اس لیے یہ اوپر سے نیچے ٹریول کرتا ہے. آپ جتنی ان کو وہ دیں گے راستہ اتنا زیادہ وہ اسپائل کریں گے. ہم نے قسم کھائی ہوتی ہے کہ جہاں ہاتھ پڑتا ہے حرام کھانے کا اس کو بالکل جانے نہ دیں. اور جو بندہ دیانتداری سے کام کرے کہتے ہیں یہ تو بڑا ایڈیٹ ہے, بے وقوف ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے, یہ تو یہی وقت ہے اپنے آخرت کو بنوا لیں, جی پیسے لیں اس کو اپنا یہ کریں. آنیسٹ ٹو گاڈ یہ کلچر ہے. اور اس کا حل صرف یہی ہے کہ پنشمنٹ جو ہو, جیسے چائنا میں سزائے موت ہے, جی کہ اگر آپ کرپشن بڑے اداروں میں بٹھاتے ہیں اور آپ کرپشن کرتے ہیں, کوئی منسٹر ہے, کوئی کسی قسم کا چیف ایگزیکٹو ہے, جی. تو اس کو سخت سے سخت سزا قانون کے مطابق دینی چاہیے. عبدالقیوم صاحب یہاں مجھے بریک پہ جانا ہے, اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو اسی ٹاپک کو ہم کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک. عبدالقیوم صاحب, ہم اپنی لائن واک کر سکتے ہیں؟ کیا ہم میڈ ان پاکستان کا فارمولہ اپنا سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنی کوئی پالیسی بنا سکتے ہیں؟ کیا ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور آئی ایم ایف کے پلان سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا ہم ایسے ہی رہیں گے یا کچھ ہم کر پائیں گے, یا ایسے ہی ہمارے ملک کے حالات چلتے رہیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں, میں اتنا مایوس نہیں ہوں. مجھے یہ یقین ہے اور اللہ کے کرم سے یہ کنوکشن ہے کہ پاکستان ایک بڑا ایک عظیم ملک ہے. پاکستانی قوم جو ہے وہ قابل ستائش ہے. جی میں نے آرمی میں بھی نوکری کی ہے, میں نے سول کے لوگوں کے ساتھ بھی کیا ہے, میں سینٹ میں بھی رہا ہوں, میں نے جی پولیٹیکل لوگوں سے بھی ڈیل کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چیلنجز پہ ہم اوور کم کر سکتے ہیں. اور صرف یہ ہے کہ حکومتیں جو آئیں ان کو بلیک میل نہ ہوں اور وہ اپنا ٹینیور پورا کریں, بلکہ 2-3 ٹینیور لگائیں تاکہ جو آپ کا تواتر ہے پالیسی کا وہ رہے. اگر آپ ابرپٹلی ایک حکومت میں آئے دوسری دھرنا دینے شروع کر دے اور کہے کہ میں ابھی نہیں ماننا کسی طریقے سے, میں جب تک نہیں ہوگا کوئی نہیں ہوگا, تو ملک کی تباہی کی طرف تو پھر جانا ہے. اور ان کو کام نہ کرنے دیں. ابھی اب دیکھیں نا امریکہ میں جو بائیڈن آ گیا, ٹرمپ نے ریزسٹ تو کیا لیکن 4 سال وہ پورے کر رہا ہے, جی اور کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ نکل جائے ہم ادھر کرتے ہیں. اس طرح کا یہ ہو, ہم مل بیٹھیں اور ہم ایک جو ہے نا ایک کمیشن ایسا بنائیں جو ٹروتھ اور ریکنسیلیشن والی بات ہے, جس کے اندر وہ دیکھا جائے کہاں کہاں فرق ہے. لمبی پالیسیز بنائے, اکانومی کی ایک میثاق معیشت ہو, اور اس میں یہ انڈسٹریز بھی شامل ہوں, ایگریکلچر بھی اس کے اندر شامل ہو, اور ہم ان پالیسیز کو سب جماعتیں اوکے کریں, جو جماعت آئے وہ اس کو آگے چلائے. تو میرے خیال میں انشاءاللہ یہ ڈویبل ہے اور یہ کیا جا سکتا ہے. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ الیکشن کے بعد جو پارٹیاں آئیں گی, آئی ایم شور کہ آپس میں تعاون کر کے, اپوزیشن کو سے بھی ہم توقع کرتے ہیں کہ حکومت سے تعاون کرے, حکومت سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ بھی یہ دیکھے کہ ماضی کے غلطیوں سے سبق سیکھے اور ملک کو آگے لے کے چلے. یہ اس ملک میں بڑا پوٹینشیل ہے, بڑی ریسورسز ہیں خدا کے کرم سے. ایک وقت میں ہم جاپان جیسے ملک کو ایڈ دے رہے تھے, ہم جی نے بیلاروس کو مدد کی, ہم نے ایمریٹس کی یہ جو ہے ایئر لائن کو کھڑا کیا, جی ہم نے ملیشیا کو مدد کی, بالکل. بہت کچھ ہر جگہ کے اوپر ہوتا رہا. تو میرے خیال میں پاکستان دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے, اور ہمیں مایوسی نہیں کرنی ہے. رکاوٹ کیا ہے؟ بیوروکریسی ہے رکاوٹ, اشرافیہ ہے, بین الاقوامی اشرافیہ ہے؟ کیا سمجھتے ہیں کون ہماری ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے؟ دیکھیں ہماری ترقی میں ہم خود ہی رکاوٹ ہے, بیکاز ہم جو لیڈر چن کے لاتے ہیں وہ لیڈر اس قابل نہیں ہوتے, بیکاز یہ فیلئر آف لیڈرشپ ہے پاکستان کے اندر. اور جو لیڈر کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے پاؤں ہم کھینچتے ہیں, ان کو جانے نہیں دیتے, آگے جی چلنے نہیں دیتے, اور ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہو جاتے ہیں ان چھوٹی چھوٹی باتوں کے. یہاں جو سیاسی آپس میں اختلافات ہیں اس میں آپ اپنے آپ کو ذاتی مخاصمت اور ایک دوسرے کے مطلب ہے خون کے پیاسے ہو جاتے ہیں, تو یہ افسوسناک ہے نا. تو اس لیے اور کسی کو بلیم نہیں کیا جا سکتا. ہم اچھے ملکوں کے ساتھ دوستوں کے ساتھ دوستوں میں اضافہ کریں, ملک کے اندر یکجہتی کو فروغ دیں. جی یہ جو آپ کے انرجی کے پروسیس ہیں ان کو ٹھیک کریں, تب آپ کی انڈسٹری چلے گی. آپ جو انرجی کے ایگریکلچر کو پروموٹ کریں, آپ اپنی آئی ٹی کی انڈسٹری کو آگے لے جائیں. یہ جی ٹیررزم کی وبا ہے, اس کے لیے آپ کے جو پلان ہونے چاہیے, نیکسٹ الیکشن پلان کو ایفیکٹو بنائیں. آپ نے نیکٹا بنائی تھی جو اینٹی ٹیررسٹ یہ اتھارٹی تھی,
آپ کو اپنی بہت سی ریفارمز کرنی ہے، جوڈیشل ریفارمز کریں، لیبر کی ریفارمز کریں، جی اپنی ایجوکیشن کے اوپر دھیان دیں، ان کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں اور لوگوں کو باہر بھیجیں، نہ صرف یو ای میں. یہ جو متحدہ عرب امارات ہیں، یہ سعودی عربیہ میں، یہاں ہمارے لیبر کی تنخواہ بہت کم ہے. جی اور اگر آپ ٹرین کر کے لیبر کو یورپ میں بھیجیں اور ساؤتھ کوریا میں اور جاپان میں بھیجیں تو وہاں 3-4 گنا زیادہ تنخواہ ہے. ہمارے آپ کی کمرشل فورن اتاشیز کام ہی نہیں کرتے، ہماری کوئی خارجہ پالیسی نہیں ہے، ہم کسی سے کوٹا نہیں مانگ سکتے، کس طریقے سے ہم لوگوں کو باہر بیچ کے فائدہ نہیں اٹھائیں دیکھیں، گے؟ خارجہ پالیسی میں بھی ہمارے فارن آفس میں بڑے بڑے کمپیٹنٹ لوگ بیٹھے ہیں، بڑا آگے ہر چیز اوپر سے نیچے ٹریول کرے گی. جی تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ لیڈرشپ ہمیں ایسی ملے جو ملک کو متحد بھی کرے اور آگے لے کے چلے. کوئی ایسا چیلنج نہیں ہے جس کو ہم پورا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو عبدالقیوم صاحب میں آخر میں یہ بتا دیں کہ سیاسی ہلچل ہے، سیاسی پارا عروج پر ہے، الیکشن کا ٹائم ہے، تو الیکشن میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی معاملات بہتر رہیں گے، حالات بہتر رہیں گے، اور الیکشن کے بعد جو یہ سیاسی پارا یہ کنٹرول ہو جائے گا اور پھر معیشت پروان چڑھے گی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا سب کچھ ہو جائے گا سموتھلی؟ جی آئی ایم شیور. دیکھیں، اگر ہم نے کوئی ماضی سے سبق سیکھا ہے تو وہ یہی ہے کہ ملک کو آگے چلنے دیں. یہ ملک ہے تو ہماری پہچان ہے، یہ ملک نہیں ہے تو نہ سیاسی جماعتیں ہیں، نہ فوج ہے، نہ آپ کی عدلیہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اب متحدہ ہندوستان میں ہماری کیا پوزیشن تھی؟ آپ بھی دیکھیں، رام مندر کو مٹا کے رام مندر بنا دیا، بابری مسجد کی. ابھی بھی بمبئی کے جو ویسینٹی میں ایک مسجد تھی 600 سال پرانی، جی اس کو انہوں نے فوری طور پہ ابھی تحقیق اگلے دن کیا ہے، اور ادھر سے وہاں مدرسہ بھی تھا، اس کو بھی ختم کیا ہے. تو یہ اللہ کی نعمت ہے اور اس کا لاکھ سے لاکھ شکر ادا کریں اور آگے چلیں. اور آئی ایم شیور کہ لوگ ووٹ دے کے تجربہ کار پارٹی کو، پرائم منسٹر کو آگے لے کے آئیں گے، اور جو لوگ حکومت میں آئیں وہ اپنی ذمہ داری کو پورا کریں، اور جو اپوزیشن میں آئیں وہ حکومت کے ساتھ تعاون کریں ملکی مسائل کے لیے. اور ہوپ فلی اللہ کے کرم سے ایسا ہوگا انشاءاللہ. ہماری اسٹرانگ فوج ہے، ہماری بہادر قوم ہے، ہمارے پاس اچھے ایجوکیشنسٹ ہیں، ہمارے بہت بڑے قابل ڈاکٹرز ہیں، پی ایچ ڈی، ہمارے پاس ایگریکلچرسٹ ہیں، بزنس کمیونٹی میں بڑے اچھے لوگ ہیں، جی سیاست کے اندر بڑے دیار اور اچھے کام کرنے والے ہیں. تو اللہ کرم کرے گا. اینڈ آئی ایم شیور، وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ایک خون دل دے کے نکھاریں گے جی رخے برگے گلاب. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے، تو انشاءاللہ ہم اس گلشن کو سرسبز و شاداب کر دیں گے، فکر کی بات نہیں. بہت بہت شکریہ، مہربانی، آپ نے بہت کافی ٹائم شکریہ عبدالقیوم صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بہت ہوپ فل ہے عبدالقیوم صاحب. کہتے ہیں کہ جو حکومت آئے گی وہ یقیناً اصلاحات کرے گی، یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سیاسی افہام و تفہیم کے ساتھ آگے بڑھے گی، اور ہونا بھی یہی چاہیے. جب تک آپ کے ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، آپ کے ملک میں اکنامیکل اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. ظاہر سی بات ہے، سیاسی تناؤ ہے، سیاسی ہلچل ہے، اس وقت امن و امان کی صورتحال بھی ایک بڑا چیلنج ہے. اگر ہم ان چیلنجز سے باہر نکل جاتے ہیں تو پھر معاشی چیلنجز کا سامنا ہے. یہ بہت بڑے بڑے چیلنجز ریاست کے سامنے. بہرحال ہم سب نے ایک پیج پہ جمع ہونا ہے، ان چیلنجز کا مقابلہ کرنا ہے، اپنی لائن ڈرا کرنی ہے اور میڈ ان پاکستان کے فارمولے کو اپنانا ہے. ادروائز ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. بہرحال اسٹیل مل کو چلانے کے لیے پالیسی مرتب کرنا ہوگی. عبدالقیوم صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہا ہے، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کے جانے کے بعد کوئی ایسی حکومت نہیں تھی جس نے اسٹیل مل پر توجہ دی ہو. اگر توجہ دی جاتی تو یقیناً اسٹیل مل پاکستان کی معیشت میں کلیدی کردار جو ادا کرتی آ رہی تھی وہ کرتی، اور آج اسٹیل مل کے حالات بہت مختلف ہوتے ہیں. مجھے میری ٹیم کو اجازت دیجیے، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ حافظ.